बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम हाज़िर खिदमत हूँ ख़बरों, तर्जुमों और तबसरों के साथ। आज यौम एहतजाज था तहरीक इंसाफ का, और पाकिस्तान भर में जो ख़बरें हमें आई हैं, लोग निकले हैं, कहीं ज़्यादा निकले हैं, कहीं दर्जनों निकले हैं, कहीं सैकड़ों निकले हैं, कहीं हज़ारों निकले हैं। केपीके जो था वो बहुत बड़ा फ़ोकस था, और वहाँ पर हर बड़ा शहर, वहाँ पर लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद निकली है। सड़कों को ब्लॉक किया गया, लेकिन जो सबसे अच्छी बात है कि वो बहुत पुरअमन ये मुज़ाहरे रहे। कराची में जो जुलूस था वो कई जुलूस निकले, लेकिन वहाँ पर पुलिस ने शेलिंग भी की और लाठीचार्ज भी किया क्राउड को मुंतशिर करने के लिए, लेकिन लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। इंटीरियर सिंध में अगर हम आते हैं, अंदरूनी सिंध भी बहुत ज़्यादा जुलूस थे। हैदराबाद में बहुत बड़ा एक जुलूस था। लोग निकले हैं बाहर, और उन्होंने बिल्कुल इमरान खान की अपील पर ये साबित किया है कि अभी इस वक्त भी जो लोग हैं वो इमरान खान के साथ हैं, पीटीआई के। और जो लीडरशिप, दरमियान की जो लीडरशिप है, वो अब इर्रेलेवेंट हो गई है। किसी भी जगह लोगों ने कोई इंतज़ार नहीं किया किसी लीडरशिप का, और वहाँ पर लोग खुद निकले हैं, बहुत बड़ी तादाद में निकले हैं। तो नाउ इट्स बिटवीन इमरान खान एंड हिज सपोर्टर्स। 4-5 चीज़ें जो आज जो ऑब्ज़र्वेशंस हैं वो सामने ज़रूर मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक कामयाब ये एहतजाज था, लेकिन और भी इसमें ज़्यादा लोग आ सकते थे। लेकिन एमएनएज़ ने जो एक जिस तरीके से एहतजाज प्लान किया, और फिर वो जिस तरीके से मुक़य्यद हो गया पार्लियामेंट में, उसने बड़े सवाल रेज़ किए। सबसे पहले तो मुंतज़मीन ने कहा कि जी सारे जो अरकान असम्बली और सेनेट ये केपीके हाउस आएँगे, वहाँ से ये अडयाला जाएँगे। फिर ये इत्तला दी गई कि जनाब नहीं, सारे पार्लियामेंट हाउस पहुँचे, वहाँ पर एहतजाज होगा और उसके बाद फिर अडयाला जाएँगे। वहाँ पर गए, एहतजाज हुआ, लेकिन वहाँ पर इनको पता था, अंदाज़ा था या होना चाहिए था कि यहाँ से इनको निकलने नहीं दिया जाएगा। पुलिस ने वहाँ पर ताले लगा दिए, तो ये जो बहुत सारे एमएनएज़ थे, इन्होंने इस बात का बहाना कि जी अब ताले लग गए, हम नहीं जा सकते, पार्लियामेंट पे ही खड़े होके इन्होंने अपने खिताब कर दिए। बताया जाता है कि सलमान अकरम राजा इस बात पर खफ़ा थे। उन्होंने कहा अरकान असम्बली से कि आप पटियाला की तरफ निकलें। दूसरे लोग तो नहीं निकले, लेकिन सलमान अकरम राजा, महमूद ख़ान अचकज़ई और एतज़ाज़ अहसन ये निकले, और ये उधर इन्होंने ट्रैवल शुरू किया अडयाला की तरफ। इनको रास्ते में रोक लिया गया। दूसरी तरफ जो इमरान खान की फ़ैमिली थी, उनकी जो बहनें थीं, उनको आज चक्री के मकाम पर रोक लिया गया। तो फिर महमूद ख़ान अचकज़ई जो हैं, ये सीधे राजा सलमान अकरम राजा के हमरा ये चक्री पहुंच गए, और वहाँ पर इनकी हलीमा खान और दूसरे जो इमरान खान की बहनें हैं, उनके साथ इनकी गुफ्तगू हुई और बातचीत हुई। लाहौर, जिसके बारे में बड़ा लोग तजस्सुस से देख रहे थे, वहाँ पर भी रैलीज़ निकली, साइज़ेबल रैलीज़ निकली। आलिया, क्रेडिट गोज़ टू आलिया हमज़ा और वहाँ की जो तंज़ीम है, मियाँ इबाद फ़ारूक को भी, कि उन्होंने वहाँ पे लोगों को मोबिलाइज़ किया। एमपीएज़ और एमएनएज़ ने भी जुलूस जलसे निकाले। तो जो हमें इत्तलात आई हैं, वहाँ पर भी बहुत बड़े-बड़े जो रैलीज़ हैं वो निकली हैं। और पुलिस जहाँ पर थी कहीं रोकने के लिए, तो लोगों ने पुलिस को पीछे धकेला, लेकिन ये एक बहुत अच्छी बात है कि कोई अनटोवर्ड इंसिडेंट नहीं हुआ, कोई नाखुशगवार वाक़या नहीं हुआ जिसमें तशद्दुद, सवाए 2-3 जगहों के, बाकी जो है वो पुरअमन रही है सारी बात। तो ये बुनियादी तौर पर आज का जो दिन था, उसमें जो पीटीआई ने जो शो अपना किया, केपीके में बहुत बड़े-बड़े शो, सिंध में बड़े शो, बलूचिस्तान में, वहाँ पर कोयटा के अंदर भी ये फुटेजेस जो आप देख रहे हैं, वहाँ पर कोयटा में भी बहुत बड़ा जुलूस, बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले। वहाँ पर कुछ सड़कों पर टायर जलाने के वाक़यात भी हुए। इंतज़ामिया ने लोगों को वहाँ पे रोकने की कोशिश की, तो लोगों ने रेज़िस्ट किया, और वहाँ पर आप सड़कों पर ट्रैफ़िक ब्लॉक और धुआँ उठते हुए देख सकते हैं, जिससे आपको ये अंदाज़ा होता है कि यहाँ पर जो है कुछ थोड़ा-सा वायलेंट मामला हुआ है। अब ये जो सारा दिन जो था, इसमें मुख्तलिफ़ जो, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया जिसे हम कहते हैं,
انہوں نے پھر اس کا آلموسٹ بلیک آؤٹ کیا، اور کوئی بلیک آؤٹ کیا اور کوئی وہاں پر ہمیں خبر نظر نہیں آئی، لیکن سوشل میڈیا جو ہے یہ مکمل ان چیزوں کو رپورٹ کرتا رہا، اور بہت سارے لوگ پیدل چل کر بھی پہنچے اڈیالہ کے جیل کے سامنے۔ ایک روٹ اختیار کیا گیا جانے کے لیے بحریہ ٹاؤن کے بیچ میں سے، لیکن وہاں پر بھی پولیس تعینات تھی۔ رات کو کل کنٹینر آ گئے تھے، بہت ساری جگہوں پر کنٹینر لگا دیے گئے، مثلا اسلام آباد میں آپ ڈی چوک میں نہیں آ سکتے تھے، یہاں پر انہوں نے کنٹینر لگا دیے۔ پھر دفعہ 144 تھی پنڈی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں، ہر جگہ پر، اور کہیں پر بھی جو آزادانہ نقل و حرکت کی اجازت نہیں تھی۔ فیڈرل کیپٹل میں اسلام آباد میں تو F9 پارک میں جو جلسے کے لیے مانگی گئی تھی اجازت، وہ انتظامیہ نے دینے سے انکار کر دیا تھا، تو اس لیے یہاں پر لوگ جو ہیں وہ نہیں نکلے۔ کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں جس میں گاڑیوں کو توڑا گیا ہے۔ جو لا انفورسمنٹ والے لوگ تھے انہوں نے جو تحریک انصاف کے ورکرز تھے یا لیڈران تھے جو احتجاج کے لیے آئے، ان کی گاڑیوں کو توڑا۔ یہ بھی ایک فیئر فیکٹر جس کی وجہ سے اسلام آباد میں بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے اجتناب برتا اور وہ نہیں گئے۔ اب اس میں جو سچویشن میں اس وقت ذرا تھوڑی گرمی اور مزید آ گئی جب الیکشن کمیشن نے وہ جو انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جن 15 پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی اور سینیٹرز کو کیا تھا، ان کے خلاف فیصلہ دیا تھا، ان کو آج الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کر دیا بطور ممبر۔ اس سے بھی ایک ٹینشن میں اضافہ ہوا۔ پھر آج ایاز صادق صاحب نے یہ ایک رولنگ دی، آبزرویشن دی کہ جو 40 اجلاسوں میں جو ایم این اے نہیں آتے وہ اپنی سیٹ قومی اسمبلی اور سینٹ کے قواعد و ضوابط کے مطابق دے کین لوز اٹ۔ اور شیخ وقاص اکرم کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اب اگر کوئی تحریک آئے گی ان کے حوالے سے تو وہ ممبر نہیں رہیں گے اسمبلی کے، کیونکہ 40 اجلاسوں میں وہ شریک نہیں ہوئے۔ اب ہم ریکارڈ چیک کر رہے تھے تو میاں محمد نواز شریف صاحب 56 اجلاسوں میں شریک نہیں ہوئے، لیکن وہ ان کی ممبرشپ انٹیکٹ ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ جی انہوں نے درخواست دی تھی چھٹی کی، تو درخواست تو نہیں آئی تھی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو ذرائع جیسے بتا رہے ہیں کہ رپورٹڈلی ایک درخواست جو ہے وہ فائل میں لگا دی گئی، تو وہ اس سے یہ ہو جائے گا کہ جناب بالکل وہ تو آتے رہے۔ تو یہ ایک ٹینشن کا یہ باعث بنی یہ چیز، اور جس نے پھر وہاں پر جو اراکین اسمبلی تھے جو مقید ہو گئے تھے انہوں نے خوب نعرے بازی کی اس پوائنٹ پر، اس بات پر۔ اب اگلا جو لاہ عمل ہے وہ اعلان کریں گے۔ ایک بات اور جو آج دیکھی ہم نے، اچکزئی صاحب کا تھوڑا مکالمہ ہوا پولیس والوں کے ساتھ۔ انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں بتائیے کہ آپ کیوں روک رہے ہیں اڈیالہ جانے سے، کیا آپ کے پاس کوئی ہے حکم نامہ؟ اگر حکم نامہ ہے تو ہمیں دکھا دیں۔ تو پولیس والے نے کہا کہ ہم کوئی مجاز نہیں ہے آپ کو دکھانے کے، ہم کوئی آپ کو حکم نامہ نہیں دکھائیں گے۔ تو وہ پھر اس پر ظاہر ہے ایک وزردار آدمی اچکزئی صاحب وہ خاموش ہو گیا۔ تو اوورآل جو آج کا دن تھا پی ٹی آئی کا، جو ان کو توقع تھی، بہت سارے لوگ نکلے ہیں، اور پی ٹی آئی کی قائدین اس حوالے سے خوش ہیں کہ جو لوگ ہیں ان کا جو اعتماد ہے عمران خان پر وہ اسی طرح ہی ہے، اور اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا باہر نکلنا اتنے بڑے کریک ڈاؤن کے باوجود، تو یہ پی ٹی آئی اس معاملے میں سمجھ رہی ہے کہ انہوں نے گراؤنڈ گین ہی کیا ہے۔ پچھلے 2-4 مہینوں میں جس طریقے سے پروپیگیٹ کیا گیا تھا، انہوں نے کوئی جو گراؤنڈ ہے یہ سپورٹ ہے اس کو لوز نہیں کیا۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نے